बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, इस साल में मुश्तरी ने अपने बादशाह के मुकाम पे आना है। बुर्ज हौत वालों के लिए गुज़श्ता 2.5 साल से इनकी ज़हनी तौर पे उलझाव था, मुश्किलात थी, जो ये करना चाह रहे थे वो नहीं कर पा रहे थे। इनके लिए गुड न्यूज़ ये है कि इनके ज़ायचे में इस साल में ना सिर्फ़ इनका सितारा बादशाह के मुकाम पे आएगा, बल्कि ज़ुहल जो इनके पहले खाने में काबिज़ था अब यहाँ से जा रहा है। ये यहाँ से जाएगा। इसके साथ साथ नेपच्यून भी जो है उसने बुर्ज हौत को छोड़ दिया है, वो अब बुर्ज हमल में चला गया है। यहाँ पे ज़ुहल आएगा। ये 2.5 साल थोड़ा ज़िंदगी में मुश्किलात का वक्त होगा। मैं आपको बताता चलूँगा, बुर्ज हौत वाले लोग जो हैं इनका सितारा मुश्तरी है। इनका जो इसमें आज़म है वो या वारिस हो या नसीरो है, इसका ये वर्द रखें। और इस साल में क्योंकि इनका सितारा बादशाह के मुकाम पे आएगा, लिहाजा जो लोग समझते हैं कि हमें इसकी सादत को हमेशा अपने पास रखना है, वो हमसे रब्ता करके अपनी लोहे मुश्तरी बनवा लें ताकि सितारे की सादत इनके साथ हमेशा हमेशा रहे। उसका इसमें आज़म हम बताएंगे और वो इसमें आज़म ये पढ़ते रहें, पर इंशाअल्लाह उसकी रूहानियत की बरकत से ये आने वाले वक्त में तरक्की और कामयाबी की सिमत में बातें देखेंगे। इनके ज़ायचे में सबसे अहम बात यह है कि अब इन लोगों के लिए नेपच्यून जो पहले इनके पहले खाने में था, जो ऑल ऑफ ए सडन बातें तब्दील कर देता था, अब यहाँ से जा चुका है। अब नेपच्यून यहाँ पे बैठ के जो आने वाले वक्त में कम्युनिकेशन करेगा, जैसे जैसे इनके ज़ायचे के 10वें खाने में सितारे आएंगे, उसके साथ उसका तल्लक पॉजिटिव वे में कम्युनिकेशन होगी। कम से कम ये समझ लें कि हर महीने यहाँ पे चाँद तो ज़रूर आएगा। चाँद जब यहाँ पे आएगा तो पॉजिटिव वे में नेपच्यून के साथ कम्युनिकेशन करेगा। तो ऐसे समझिए कि इनकी तरक्की में अब हर महीने थोड़ा थोड़ा इजाफ़ा होता आएगा। ये बुर्ज हौत वालों को उस चीज़ का रिज़ल्ट है जो इन्होंने गुज़श्ता 2.5 साल में मुश्किलात देखी। जहाँ जाना चाह रहे थे वहाँ जा नहीं सके, जो करना चाह रहे थे वो कर नहीं सके। हर जगह पे उलझने थी, परेशानियाँ थीं, चीज़ों ने जकड़ा हुआ था। अब ये यहाँ से निकल आएंगे। और सबसे अहम बात जो है कि नेपच्यून इनके ज़ायचे के, मैंने अर्ज़ किया, दूसरे खाने में आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे 26 मई 2025 को ज़ुहल अपनी एंट्री करेगा, जो आने वाले 2.5 साल के लिए यहीं रहेगा। फ़ाइनेंशियली मैटर में अब ये थोड़ा दुश्वारी ज़रूर देखेंगे, लेकिन जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि यहाँ पे नेपच्यून आ चुका है। इसकी जो चाँद के साथ इंतहाई पॉजिटिव कम्युनिकेशन ज़ायचे के 10वें खाने से दूसरे खाने में हुई, ये पॉजिटिव होगी और सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता पहले वाली नहीं रहेगी कि हर चीज़ सकूत तारी था, जो करना चाह रहे थे वो नहीं हो रहा था। अब आहिस्ता आहिस्ता ये बेहतरी आएगी। लेकिन जनरली इस साल में 9 जून 2025 के बाद जब इनका सितारा अपना ज़ाती बादशाह के खाने में, इनके ज़ायचे के 5वें खाने में आ जाएगा, तो बहुत सारे हौत के लड़के लड़कियां, बच्चियां, इनके तालीमी जो काबिलियत है उसमें इजाफ़ा होगा, बेहतरी आएगी और ये कामयाबियां देखेंगे। और ये जो वक्त है इसमें कामयाबियां इनका मुकद्दर बनेंगी। लेकिन बुर्ज हौत वाले लोगों को ही मैं बताता चलूँ कि इनके ज़ायचे के इस साल नकात ग्रहण की वजह से जो ज़म्ब है इनके ज़ायचे के 7वें खाने में है। जून और जुलाई में मरीख़ यहाँ मौजूद होगा, तो यहाँ पे ज़म्ब के साथ मरीख़ किरान करेगा। तो बुर्ज हौत की बहुत सारी ख़वातीन को अपने शादीशुदा ज़िंदगी में, अज़दवाजी ज़िंदगी में इनको बहुत मोहतात रहना चाहिए, लड़ाई झगड़े से बचना चाहिए। मरीख़ का इनके ज़ायचे के 7वें खाने में रहना और यहाँ ज़म्ब के साथ किरान करना बहुत मुश्किलात ला रहा है। और ये असल में यहाँ पे अलहदगी की सिमत में बातें ला रहा है। लिहाजा अगर मोहतात रहें, ये वक्त तो गुज़र जाएगा, लड़ाई झगड़े से इज्तनाब करें और इनका जो इसमें आज़म मैंने बताया है उसका वर्द रखें। और याद रखें जून और जुलाई इंतहाई कमज़ोर और नाक़िस आ रहा है। फिर मैं बात अर्ज़ करता चलूँ कि
محکمہ موسمیات جو اعلان کرتا ہے کہ گرمی شدت کی پڑے گی آنے والے 2-3 دن، آپ اپنی کسی بھی فیصلے سے اس گرمی کو کم نہیں کر سکتے، لیکن آپ احتیاط آپ کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی عقل اور سمجھ سے نوازا ہے، لہٰذا گرمی کا سنتے ساری آپ نے کوئی نہ کوئی ٹھنڈی جگہ کا بندوبست کیا، آپ گرمی کے وقت میں وہاں رہے اور ننگے سر باہر نہیں نکلے، سر پہ کپڑا رکھا، پانی زیادہ پیا اور گرمی سے بچے۔ لہٰذا قدرت کا وہ فیصلہ جو گرمی زیادہ پڑنے کا تھا وہ وہی رہا۔ اگر آپ بچے ہیں تو اپنی احتیاط سے بچیں۔ لہٰذا برج حوت کی خواتین بنیادی طور پہ جذباتی ہوتی ہیں، ان کو اپنے جذباتیت کے اوپر بہت زیادہ کنسنٹریٹ کرنا چاہیے، محتاط رہنا چاہیے، اور جتنا یہ محتاط رہیں گے اتنا وقت بہتر آئے گا۔ یہ ایسے سمجھیے دوستو کہ پل ٹوٹا ہوا ہے، اب آپ نے بہت سوچ سمجھ کے احتیاط کے ساتھ قدم اٹھا کے وہاں سے گزرنا ہے۔ اگر آپ بغیر دیکھے بغیر سوچے سمجھے اپنا قدم اٹھائیں گے تو آپ ڈیفینیٹلی اپنی منزل تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ تو یہ وقت ان تمام ذائچے میں برج حوت کی خواتین پہ بہت زیادہ مشکلات کا ہے۔ اپنی ازدواجی زندگی کو بچائیں، لڑائی جھگڑے سے بچیں، جذباتی پن سے بچیں، تو انشاءاللہ یہ مشکل وقت ضرور ہے، اس میں سے یہ گزر جائیں گے۔ ذائچے میں جو ان کا ستارہ ہے وہ کیونکہ بادشاہت کے خانے میں آئے گا اور یہاں پہ یہ آنے والا 1 سال رہے گا، تو بہت سارے برج حوت کی خواتین، مرد، یہ سب لوگ اپنے بچوں کی طرف سے خوشیاں دیکھیں گے۔ جو بچے برج حوت اور کے وقت میں پیدا ہوئے ہیں وہ اپنے تعلیمی محاذ پہ کامیابیاں دیکھیں گے، اور انشاءاللہ آنے والا وقت ان کے لیے بہتری لائے گا۔ جو لوگ اس میں کام کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، اب ان کی کام، ان کی محنت جو ہے رنگ لائے گی، ذائچہ ان کا پازیٹیو ہو جائے گا۔ اور ان کے ذائچے میں، برج حوت والوں کے ذائچے میں، ان کو اپنے خفیہ دشمنوں سے بہت محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ پلوٹو اب آنے والے وقت میں ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں بیٹھا رہے گا۔ صحت کے اوپر بہت زیادہ توجہ دیں۔ برج حوت کے لوگوں کو چاہیے اپنا خون گاڑھا نہ ہونے دیں، اپنے دل کا معائنہ کراتے رہیں، کیونکہ یہاں ان کو جو ان کے جسم کا کمزور حصہ ہے وہ یہی بتاتا ہے ان کو ہارٹ ٹربل ہو سکتی ہے، خدا نخواستہ۔ احتیاط جو ہے دوستو، پرہیز جو ہے وہ علاج سے بہت بہتر ہے۔ اپنی غذا کے اوپر توجہ دیں۔ جب آپ غذا کے اوپر توجہ دیں گے، آپ کا خون گاڑھا نہیں ہوگا، تو ڈیفینیٹلی آپ بہتر وقت دیکھیں گے۔ ذائچے میں اپ ڈاؤن جو باتیں جو میں نے سمجھی ہیں وہ میں نے بتا دی ہیں، اور برج حوت والوں کے لیے یورنس اب آنے والے وقت میں ذائچے کے 4تھے خانے میں آ جائے گا، اور 4تھے خانے میں جو یورنس آئے گا اب یہ آنے والے کئی سال یہاں پہ قیام کرے گا، اور یہ جو قیام کرے گا اس میں یہ بھی ایک پریڈکشن ہے کہ بہت سارے حوت کے میل حضرات، مرد حضرات جو برج حوت کے وقت میں پیدا ہوئے، وہ اب اس ملک سے باہر جا کے اپنا روزگار تلاش کریں گے، اور اس میں انشاءاللہ کامیاب بھی رہیں گے۔ یہ بھی ایک ذائچے میں پازیٹیو کمیونیکیشن ہے جو آنے والے وقت میں رہے گی۔ ابھی ان کا میں نے عرض کیا کہ برج حوت والوں کا ستارہ بادشاہت کے مقام پہ رہے گا، اور بہت سارے لوگ جو ہیں یہاں پہ جو برج حوت کے تحت پیدا ہوئے ہیں، اب ان کو یہ جو مشکلات کا دور ان کا ختم ہوا ہے، اب فائنانس کے اوپر ان کو تھوڑا بہت مشکلات آ سکتی ہیں، لیکن جنرلی اب پہلے والی رکاوٹیں نہیں رہیں، صورتحال پازیٹیو کی سمت میں ہے۔ آنے والا وقت انشاءاللہ ان کے لیے بہتری لائے گا، اور وہ جو یہ سمجھتے تھے 26 مئی 2025 سے پہلے کہ ہر چیز رکی ہوئی ہے، مشکلات ہیں، اس کا اختتام ہو جائے گا، اور جیسا میں نے عرض کیا کہ ان کا ذاتی ستارہ بادشاہت کے مقام پہ آئے گا، پھر چیزیں آہستہ آہستہ انشاءاللہ بہتر ہوتی آئیں گی۔